आज के मॉल जैसे खजाना मालूम करने का, दौलत पाने का, अमीर होने का, रातों रात माली हालात बदलने का हर अमल यूनिक किस्म का अमल बताया जाएगा। वह भी खजाना हासिल करने के लिए जो अमल बताया जा रहा है ये बड़ा मुजरब है। इसे कई कुतुब में और पुरानी कुतुब में कई कई सौ साल पुरानी कुतुब है उनमें पब्लिश किया गया, फिर दोबारा भी इसे आगे दोबारा पब्लिश करके हम तक पहुंचाया गया। बड़ा ताकतवर अमल है। आज के जितने भी अमाल दिए जा रहे हैं मुजरब हैं। यकीन अल्लाह की ज़ात पर रख के करें, फ़ायदा मिलेगा। पहले जैसे अमल बताया जा रहा है, बल्कि ये पहले मैं बताता हूँ। खजाना मालूम करने के वास्ते अगर कोई शख्स इस शक्ल को लिख कर गर्दन में मुर्ग सफ़ेद के बांधे और उसे छोड़ दे, यानी सफ़ेद मुर्ग ले लेना। सफ़ेद रंग का मुर्गा होना चाहिए, उसका एक भी पर काला या किसी और रंग का नहीं होना चाहिए। मुर्गा होना चाहिए, मुर्गी नहीं। जिस जगह मुर्ग जाके अजान देगा उस जगह खुदा का खजाना होगा। वो नक्श ये है। ये नक्श आपको नजर आ रहा होगा। ये मुर्ग के गर्दन में बांध देना है और उसे खुला छोड़ दिया जाता है। उसके बाद वो जहां जाके अजान देगा तो वहां आपने खोद के थोड़ा सा जमीन को देखना है, वहां से खजाना बरामद होगा। इसको ये भी अमल वो करते हुए चीज का ख्याल रखा जाता है कि इसे जमीन पे छोड़ा जाता है, छत वगैरह पे नहीं छोड़ा जाता, खुली जमीन पे छोड़ा जाता है। ये नहीं कि घर की छत पे आप छोड़ दें, वैसी जगह पे नहीं छोड़ा जाता। तो जमीन जो ग्राउंड होती है वहां पे आपने छोड़ना है। घर से बाहर छोड़ें, ज्यादा बेहतर होता है। जहां जाके मुर्गा अजान देगा वहां आपने खोद के देखना है। दौलत में इजाफे के वास्ते यानी पिछाई रिजक के वास्ते इस नक्श मौजम को अगर कोई हर रोज सुबह शाम देखे, सूरत इसकी मिसल माए तबाह होगी और दरवाजा रिस्क और रोजी का इस पर खुलेगा। जो कोई शक लावे अमल इसका बातिल होगा। नाउजुबिल्लाह मिने जालिक। तक नक्श जो है वो आपने मुजरब और मुद्दा जरूर आजमाना है आपने भी। ये नक्श है जो किया जाता है और यकीन के साथ करेंगे तो फायदा मिलेगा। अगर यकीन नहीं है तो फिर इसका फायदा ना होगा। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रखना है कि अल्लाह की ज़ात मेरी मदद फरमाएगी। देखें, यहाँ पे एक मैं बात बता दूं, इंसान हर एक ये ख्वाहिश रखता है कि उसे ज्यादा से ज्यादा दौलत मिले, रातों रात अमीर हो जाए। इसीलिए वो मेहनत भी करता है। कई लोग घर बार छोड़ के दूसरे मुल्कों में भी जाके मेहनत करते हैं। उसी यही होती है कि वो अपनी और अपने बच्चों को अच्छी जिंदगी दे सकें। लेकिन मेहनत के बावजूद जब कुछ हासिल ना हो रहा हो तो इन अमाल को जरूर करके देखना चाहिए। बाजू का जादू भी होता है, बाजू का नहुसत होती है, बाजू का नजर बद लगी होती है। कोई भी मसला हो, इन अमाल को करेंगे आपके रिस्क में बरकत होती चली जाएगी और बहुत जल्द आपके हालात बदलेंगे। फर्ज करें आपको एक अमल आप करते हैं, उससे फायदा नहीं मिलता तो दूसरा एक दिन छोड़ के जरूर आजमाएं। एक को एक से फायदा मिल जाता है, दूसरे को दूसरे से मिल जाता है। जैसे इंसान के सर में दर्द हो तो वो कोई एक मेडिसिन ले तो उसी से दूसरे को फायदा मिल जाएगा। तो पहला इंसान होता है उसे उसी से फायदा नहीं मिलता, वो दूसरी मेडिसिन लेता है तो उससे फायदा मिल जाता है। तमाम हमारी तरफ से वही अमलियात दिए जा रहे होते हैं जो बड़े ताकतवर होते हैं। अमाल तन्हाई में जरूर करें, किसी को बता के ना करें। ज्यादती रिश्ते वास्ते अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन सलाता तुकूनु लका रिजन व लहू खज़ाइन। ये आपने वहां तक यहाँ तक करना है। बोल हिक कही अदायन। हर रोज ये दुरूद शरीफ वास्ते कि शादाए रिज़्क उन्हें के पड़े। बहुत मुजरब है और ये नक्श लिख कर दे नहायत पुर तासीर है। ये नक्श अपने पास रखना होता है और जो मैंने दरूद पाक आपको बताया वो पढ़ना होता है। दरूद पाक जब ये नक्श रख लिया जाता है तो बसरत से फिर पढ़ना शुरू कर देना। मखवारी में बहनें दरूद पाक नहीं पढ़ेंगी, वैसे इसे वजू बेवजू दोनों सूरतों में पढ़ा जा सकता है, लेकिन नापाक जगह पे बैठे हो तो वहां भी नहीं पढ़ना। ये दरूद पाक मैं दोबारा दिखा रहा हूँ। ये वैब से आप पे ऐसे दौलत आएगी जैसे किसी ने बंद दरवाजे रिजक के आप खोल दी। जो लोग कहते हैं ना हमारे हालात नहीं बदलते,
وہ میرے کہنے پہ ایک دفعہ یہ ضرور عمل کریں، 100% فائدہ ملے گا۔ یہ یا غفوروں کا خاص نقش، جس کے بارے میں سب سے پہلے میں اتنا بتا دوں، ہمیں ایک بھائی نے احاطہ کیا جو مالی طور پہ بہت زیادہ پریشان تھا۔ پریشانی اس حد تک تھی کہ انسان یہ بھی کہہ سکتا کہ بات خودکشی تک جا پہنچی تھی۔ بھائی کے مطابق گھر میں کھانے کو پوچھنا ہے، کام کوئی مل نہیں رہا، نوکری سے نکالا جا چکا ہوں، گھر میں فاقے ہیں، بجلی کٹ چکی ہے، نالے کا بل نہیں ادا کیا، پانی بھی کٹ چکا ہے۔ حالات ایسے ہیں کہ گزارا ناممکن ہو چکا ہے۔ بھائی کو جب یہ عمل دیا گیا، یقین کریں اس سے تیز عمل مالی حالات بدلنے کے لیے میں نے زندگی میں نہیں دیکھا۔ اس کا طریقہ پہلے میں بتا دیتا ہوں، پھر اس کے بارے میں آگے بات کرتے ہیں کہ شادگی رزق کے واسطے اس نقش کو لکھ کر بازو پر باندھے، رزق شادہ ہو اصول مراد سے دل شاد ہو نقشے ہے، یعنی جو دل میں خواہش ہوگی، جتنے پیسوں کی ضرورت ہوگی وہ بھی پوری ہوگی اور مالی طور پہ آپ کے حالات بدل جائیں گے۔ بھائی کو جب یہ عمل دیا گیا، نقش دیا گیا، تو یقین کریں 3 دن بعد بھائی کے میسیج آتے ہیں مجھے کہ آپ نے مجھے یہ کتنا طاقتور عمل دے دیا ہے کہ میں پہلے دن ہی جب میں نے اسے نے دائیں بازو پہ باندھا تو اس کے باندھنے سے مجھے یہ محسوس ہوا پہلے جیسے مجھے کوئی طاقت مل گئی ہو، مجھے اللہ کی طرف سے کوئی عجیب سی رحمت میرے اوپر برس رہی ہو۔ میں نے اسی وقت گھر سے باہر نکلا اور وہیں دوبارہ گیا جہاں میں 23 دنوں سے نوکری کے لیے جا رہا تھا۔ اس دن میں جیسے ہی پہنچا تو مجھے اس کمپنی کے مالک نے نوکری پہ رکھ لیا۔ بس وہاں سے میری حالت بدلنی شروع ہو گئی، کیونکہ یہ پہلی بار تھا کہ اس بندے نے، جس کو میں نے اپنے تمام حالات بتائے تھے، جو اس کمپنی کا مالک تھا، اس نے مجھے ایڈوانس میں کچھ پیسے تنخواہ کے طور پہ دے دیے۔ میرے حالات بدلنے شروع ہو گئے۔ اس بندے کے دل میں اللہ نے ایسا رحم ڈالا کہ اس نے مجھے اس نوکری پہ رکھے جانے والے جو عام بندے تھے ان سے زیادہ تنخواہ دینی شروع کر دی۔ اور یقین کریں اس کے میسج آتے رہے بھائی کے، تو اس کے اسی کمپنی میں حالات بدلتے بدلتے اس کی پروموشن بھی کی جاتی رہی، حالات بھی بدلے، ترقی بھی ملی، اور اللہ کا ایسا فضل ہوا کہ آج وہ بھائی ایک اچھی پوسٹ پہ ہے، اپنا گھر ہے، گاڑی ہے، اللہ نے ایسا فضل کیا۔ بھائی وہ منی ایکسچینجر کے پاس کام کر رہا تھا، تو باقی اللہ جب فضل کرنے پہ آتا ہے تو یقین کریں ایسے ہی بہانے بن جاتے ہیں انسان کے، ایویں حالات بدل جاتے ہیں کسی انسان کے دل میں، اللہ ایسے ہی رحم ڈال دیتا ہے۔ تو یقین اللہ کی ذات پہ رکھ کے کریں، انشاءاللہ تعالیٰ میرا اللہ کی ذات پہ یقین ہے آپ کو بھی فائدہ ملے گا۔ اللہ کی جب رحمت ہوتی ہے، کرم ہوتا ہے، تو بہانے بن جاتے ہیں۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے، یہ بعض نقش ہوتے ہیں، تعویذ ہوتے ہیں، ان کی زکوٰۃ ہوتی ہے، تو آپ اجازت لے لیا کریں، پھر آپ کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں رہتی، ہم نے زکوٰۃ دی ہوتی ہے۔ اجازت دینے کا طریقہ صرف یہی ہے کہ چینل سبسکرائب کرنے پہ پہلے کیا ہوا ہے، پھر ضرورت نہیں ہے۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک خدمات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔